रहीम इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो तकलीफ मेरी और आप सबकी उस दिन कम होगी जब वजीर आजम इमरान खान साहब हमारे साथ आएंगे। उस वक्त तक ये तकलीफ मुझे भी रहेगी, आपको भी रहेगी। आप बाहर बैठे उस तकलीफ को महसूस कर रहे हैं, मैं पाकिस्तान में बैठी उस तकलीफ को महसूस कर रही हूँ। लेकिन मैं इतना कहना चाहती हूँ आप सबके तवज्जुह से, ये ओहदा आलिया हमजा का ओहदा नहीं है, ये ओहदा पीटीआई के वर्कर्स का, सोशल मीडिया वॉरियर्स का, ओवरसीज पाकिस्तानियों का ओहदा है, जिन्होंने मुझे वो मोहब्बत, वो एहतराम, वो इज्जत दी कि आज मैं इस मकाम पर हूं। मैं आपको सही बताऊं तो ये ओहदे से ज्यादा मेरे ऊपर एक जिम्मेदारी है। और जिस तरह मैं जेल में रहकर ये कहती थी कि ए अल्लाह मुझे साबित कदमी से, इस्तकामत से इस कैदोबंद की सोबतों को बर्दाश्त करने की हिम्मत देना, आज भी मैं यही कहती हूँ कि जो ट्रस्ट वजीर आजम इमरान खान ने, आप सब लोगों ने मेरे पर किया है, अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे उससे इस्तकामत और साबित कदमी से सुरखरू करे। और मैं आपको बताऊं, मुझे मतलब पहले मैं आजाद थी, अब तो आपने मुझे बाउंड कर दिया है। और ये मेरे लिए ज्यादा है कि अब मुझे परफॉर्म करना है उस पंजाब में जिस पंजाब ने सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी हैं, उस पंजाब में जिसमें शायद ही पीटीआई के किसी वर्कर का घर ना टूटा हो, किसी पर एफआईआर ना हुई हो, किसी की चादर और चार दीवारी का तकद्दुस ना पामाल किया हो। जिब्रान अली, आप लोगों ने, आपकी पूरी टीम ने जो मेरे लिए किया, जो इस कौम के लिए किया, और 8 फरवरी का इनकलाब बर्पा करने में जो रोल आपने अदा किया है, वो शायद मेरे ख्याल में वो भी तारीख में लिखा जाएगा कि एक ऐसी पार्टी जिसके कैंडिडेट्स को अपने इलेक्शन पेपर सबमिट नहीं कराने दिए जा रहे थे, एक ऐसी पार्टी जिससे थोड़ा सा उसका करेक्शन मैं यहाँ करूँ आलिया, आपको शायद लगता हो कि ये सिर्फ हम कुछ लोग थे, ये एक्चुअली पूरा पाकिस्तान था। वो मैं थोड़ी देर पहले ही कह रहा था, क्रेडिट हम जो देख रहे होते हैं उनको मिल जाता है, बट एवरी लास्ट पाकिस्तानी हु हैड अ स्मार्टफोन, वो बेसिकली आप यकीन करें वो इमरान खान के साथ है, वो आपके साथ है, और इंसाफ के साथ है। तो ये सबकी जंग है और सबने लड़ी, तो वो जो आप क्रेडिट दे रही हैं, इट गोज टू एवरी लास्ट पाकिस्तानी हु हैज अ स्मार्टफोन एंड कंट्रीब्यूटेड। और बिल्कुल ठीक, मैं एक्चुअली अवेयरनेस क्रिएट करने की बात करी थी। एंड नाउ आई सल्यूट टू होल पाकिस्तानी पीपल, पाकिस्तानी अवाम, हमारी वो खवातीन। अभी मैं फाफिन की रिपोर्ट पढ़ रही थी जिसके अंदर ये था कि पाकिस्तानी खवातीन ने हर हल्के में ये सारा मुक्तदरा था ना, उनको शिकस्त दी। सो सल्यूट टू एवरी सिंगल पाकिस्तानी जिसने खामोश रहकर 8 फरवरी को वो इनकलाब बर्पा किया जो वाकई इट्स अनप्रेसिडेंटेड। लाइक मैं आपको अपनी एग्जांपल देती हूँ। जिस रात हमसे बल्ला छीना गया, मेरा नहीं ख्याल कि शायद हम, कोई ओवरसीज पाकिस्तानी, कोई सोशल मीडिया वॉरियर उस रात को सोया होगा। लेकिन उसके अगले ही दिन आप सब लोग, पाकिस्तानी कौम सिर्फ ये पता कराने में जुट गई कि एनए का कैंडिडेट खान साहब का कौन है, पीपी का कैंडिडेट कौन है, और एनए और पीपी के कैंडिडेट्स के निशान सबके कौन कौन से हैं। यानी इतना मुश्किल था कि एक जगह जहां पर हम ये समझते हैं कि 14-14 का बैलेट हो और भांत भांत के वहां पर निशानात हो, वहां एनए का कैंडिडेट का अलग निशान, पीपी के कैंडिडेट का अलग निशान। सो सलूट टू पाकिस्तानी कौम। और जो वो खान साहब कहते हैं ना कि उन्होंने इस पाकिस्तानी कौम को शऊर दे दिया, उन्होंने इस हजूम को एक कौम बना दिया, और अब कौम से हमें एक फैमिली बना दिया है। And now it is Pakistani Awam is PTR family. बिल्कुल पाकिस्तान फैमिली। अच्छा, मुझे ये बताएं 8 फरवरी को क्या प्लान है? मीनार पाकिस्तान पे जलसा हो रहा है, नहीं हो रहा? अगर नहीं हो रहा तो और ऑल्टरनेट क्या प्लान है? जिब्रान में कैटेगोरिकली, बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपके तवज्जुह से मैं पूरी पाकिस्तानी कौम को एक बात ही बताना चाहती हूँ। हम एनओसी के लिए गए, हमने 4 दिन इंतजार किया। 4 दिन इंतजार करने के बाद जब हमें जवाब नहीं मिला, हम लाहौर हाईकोर्ट चले गए। लाहौर हाईकोर्ट में मेरे ख्याल में ये मसला 1 घंटे में सॉल्व हो सकता था, बट उसको लिंगर ऑन किया गया कल तक। हमें बिल्कुल उम्मीद नहीं है, और हम अपने पाकिस्तानियों को, हम अपने लोगों को ये बताना चाहते हैं कि ये इस हुकूमत की जिसे कह लें थोड़ी कम अकली भी है, और इनको आज तक ये समझ नहीं आई कि एक जलसा रोकने से ये पूरे पंजाब को, पूरे पाकिस्तान को जलसागाह बना देंगे। आपने देखा है जिस दिन जलसे की एप्लीकेशन दी गई, उसी शाम को जिस तरह की धमकियां हमें लगाई गई,
ہمیں 26 نومبر کو ریپیٹ کرنے کی بات کی گئی. تو میں آپ لوگوں کے توسط سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر یہ اپلیکیشن اردو میں ٹرانسلیٹ کر لیتے, جو میں نے ڈی سی آفس میں کہی تھی یا ڈی سی آفس میں سبمٹ کرائی تھی, ویسے تو میں نے اردو میں بھی سرکولیٹ کر دی ہے, تو ان کو اندازہ ہوتا کہ ہم نے ایک پرامن اجتماع کی اجازت مانگی تھی, جو ہمارا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے. لیکن دا پلان بی از اس دفعہ کارکنوں کے ساتھ ان کے حلقے کا کینڈیڈیٹ, ان کے حلقے کا ایم پی اے کھڑا ہوگا. اس دفعہ کارکن اب بالکل اکیلا مار کھانے کو تیار نہیں ہے. اگر گولی لگے گی تو اس وقت لیڈرز کو پہلے لگے گی اور کارکنوں کو بعد میں لگے گی. لیکن آئی ایم انشورنگ ایوری سنگل پرسن کہ پی ٹی آئی نیشنل اسمبلی وائز کہہ لیں, پی پی وائز کہہ لیں, ملک بھر میں ہم احتجاج کو تو میں نہیں کہہ سکتی, میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ ایک ہم جلسہ گاہ بنا دیں گے, پرامن جلسہ گاہ بنا دیں گے, جہاں پر آپ کو صرف پی ٹی آئی کے جھنڈے, پاکستان کے جھنڈے, عمران خان صاحب کی تصویر نظر آئے گی. دیکھیں دو طرح کے احتجاج کی ہے. جی علی جی جی نہیں سوری, بات کمپلیٹ کیجیے آپ. میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ ہماری ساری انسٹرکشنز ہمارے ٹکٹ ہولڈرز کو, آفس بیئررز کو, ہر ایک کو بالکل کلیئر ورڈز میں بتائی جا چکی ہیں. پہلی چیز, ان کی اپنی پریزنس آن دا اسپاٹ ہونا ضروری ہے. دوسری چیز, اگر وہ کارکنوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے تو دیر از نو ifs and buts فار دا پارٹی, کیونکہ اگر وزیر اعظم عمران خان صاحب 551 ڈیز کی جیل گزار سکتے ہیں, ان کی بیگم صاحبہ 2 دفعہ جیل جا سکتی ہیں, ان کی بہنیں جیل جا سکتی ہیں, اور دن رات عدالتوں کے, پولیس کے, جیل کے دھکے کھا سکتی ہیں, تو میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی میں خان صاحب سے کوئی بڑا لیڈر ہے. سو اٹس ویری کلیئر ٹو ایوری ون. اور میں نے یہ بڑا کیٹاگوری, دیکھیں اب میں اپنی بات اس وقت نہیں کروں گی کیونکہ میری قربانی تو میں نے بس اپنے حصے کا کام کیا ہے. بٹ آئی ٹولڈ ایوری ون, جو میں آپ کے توسط سے بھی بتانا چاہتی ہوں, میں حلقے میں گئی, مجھے 3 گھنٹے کے لیے انہوں نے ڈیٹین کیا. مطلب آنیسٹلی اسپیکنگ 50 لوگوں کی میٹنگ تھی, آپ نے 50 کروڑ عوام کو دکھا دیا. مطلب اس بازار میں جانے سے کسی کو بھی نہ پتا چلتا کہ میں یہاں پر ایک میٹنگ کر رہی ہوں, اور آپ نے وہاں جو کیا 3 تھانوں کے ایس ایچ اوز کو بلا کر. سو میں وہاں سے, اللہ نے مجھے سرخرو کیا, میں نکلی. دین اٹک میں جیلم تھا شہید ادریس کا, اس سے پہلے مجھے یہ کہا گیا کہ آپ کو وہاں اریسٹ کر لیں گے. I categorically told them کہ چہلم سے اگر مجھے اریسٹ کریں گے, پہلے آپ نے ہمارے کارکنوں کو گولی ماری ہے, اگر آپ اریسٹ پوری دنیا دیکھے گی. اگین آج کشمیر ڈے تھا, جیسے ہی میں وہاں پر پہنچی انہوں نے پورے علاقے کو گھیر لیا. سو کوئی اس وقت جو ہے خان سے بڑا لیڈر نہیں ہے, ہم سب اس پارٹی کے ورکر ہیں, انکلوڈنگ عالیہ حمزہ. مجھے بھی اپنا احتجاج کرنا ہے, جتنے آفس بیئررز ہیں ان کو اپنا احتجاج کرنا ہے. میں چیف آرگنائزر بعد میں ہوں, پہلے میرے پر اس پروٹیسٹ کی ذمہ داری ہے. اور میں اتنا سمجھتی ہوں کہ ہر حلقے میں, ہر پی پی میں, چاہے ہم یونین کونسل لیول پر کریں, خان صاحب کی انسٹرکشنز یہ ہیں کہ ہم این اے اور پی پی لیول کے اوپر اس پروٹیسٹ کو کریں گے. ٹکٹ ہولڈرز خود ہوں گے, آفس بیئررز خود ہوں گے, اور جہاں نہیں ہوں گے میری مانیٹرنگ ٹیم, پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا, میری مانیٹرنگ ٹیم کا کارکن, میری مانیٹرنگ ٹیم, یہ جو سوشل میڈیا واریئرز ہیں جنہوں نے ایک انقلاب برپا کیا, وہ مجھے ایک ایک رپورٹ دیں گے. وہ مجھے یہ بتائیں گے کہ اس ایم این اے کو ہم نے ووٹ دے کر سلیکٹ کیا اور یہ نہیں آیا. اچھا میں ایک بات کرتا ہوں, وہ آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ گولی چلے اور ہمیں لگے. میرا سوال ہے کہ گولی کیوں چلے, کیوں ہمیں احتجاج کی اجازت نہیں ہے؟ صحیح ہے, جب پاکستان کہتے ہیں ڈیموکریسی ہے اور پوری دنیا میں اس کی اجازت ہوتی ہے. ابھی صبا قمر کی ہم نے کلپ چلائی تھی, وہ کہہ رہی تھی گنڈا راج کیوں ہے, کیوں ہے. تو میں ایک کلپ پہلے چلانا چاہتا ہوں, پھر آپ کا بھی ویو لینا چاہتا ہوں کہ کیوں چل رہی. میں لینا چاہتا ہوں, آپ نے ملک ادریس شہید کی بات کی, ان کے بیٹے ہمارے ساتھ ہیں, ان کو بھی آپ کے ساتھ ان کو لینا چاہتا ہوں. میں ایک کلپ